बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हैदर हयात खान। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि नवाज शरीफ साहब अब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान वापस आएंगे या नहीं। आगाज करेंगे शहबाज शरीफ साहब से। शहबाज शरीफ साहब मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म हैं। 15 अगस्त को जब निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने बतौर वज़ीर आज़म चार्ज संभाला तो 2-4 रोज पाकिस्तान में क्याम करने के बाद शहबाज शरीफ साहब बरतानिया चले गए। तकरीबन 1 माह के करीब बरतानिया रहे और 1 माह के बाद शहबाज शरीफ साहब जब पाकिस्तान वापस आए, 1.5 दिन का क्याम उन्होंने पाकिस्तान में किया और अब वो फिर वापस बरतानिया चले गए। और कहा यह जा रहा है कि शहबाज शरीफ साहब कोई अहम पैगाम नवाज शरीफ साहब के लिए लेकर पाकिस्तान से गए हैं। आज के इस व्लॉग में हम एनालाइज करने की कोशिश करेंगे, हालात को आपके सामने रखूंगा, आपने भी एनालाइज करना और मैं भी एनालाइज करूंगा कि शहबाज शरीफ साहब मुमकिन तौर पर क्या पैगाम नवाज शरीफ साहब के लिए लेकर गए होंगे। एक चीज तो क्लियर है कि नवाज शरीफ साहब तब तक पाकिस्तान नहीं आएंगे जब तक उनको श्योरिटी नहीं दी जाएगी कि आगे पाकिस्तान में उनके लिए सियासत और कानूनी तौर पर कोई पेचीदगियां नहीं है और सियासत में उनके लिए रास्ता क्लियर है। हमने देखा कि जब तक उनको इवन उनका भाई मुल्क का वज़ीर आज़म था, वो बावजूद इसके पाकिस्तान वापस नहीं है क्योंकि उनको श्योरिटी नहीं थी, उनको इस चीज का यकीन नहीं था कि वो पाकिस्तान वापस आएंगे तो उनके लिए यहाँ पर रास्ता हमवार होगा या नहीं। तो अब जब उनका भाई भी वज़ीर आज़म नहीं है, मुल्क में केयर टेकर सेटअप है, लेकिन आगे चूंकि इलेक्शंस आने वाले हैं, मुस्लिम लीग नवाज को लगता है कि नवाज शरीफ साहब के बगैर वो एक अच्छा नंबर सीट्स के हवाले से नहीं हासिल करने में कामयाब हो सकते, तो मुस्लिम लीग नवाज को उनकी जरूरत भी है, लेकिन फिर भी वो श्योरिटी मांग रहे हैं। तो हम वो क्या अहम मैसेज है श्योरिटी के हवाले से हो सकता है वो मैसेज, या वो कोई और पैगाम है, उसको एनालाइज करेंगे। पहले तो शहबाज शरीफ साहब जब तक मुल्क के वज़ीर आज़म रहे, अल्लाह का बड़ा करम है कि उनकी कमर में कोई तकलीफ नहीं हुई और मेरी दुआ है कि आगे भी ना हो, क्योंकि हमने देखा कि जिस वक्त ऑपोजिशन लीडर थे, उनके केसेस चल रहे थे तो उनकी कमर में काफी तकलीफ की शिकायत थी। मैं किसी की तकलीफ पर किसी का मजाक नहीं उड़ाता, मुझे दिली तौर पर जो है इस चीज का अफसोस है कि वो कमर की तकलीफ के आर्जे में मुब्तला है, लेकिन मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको शिफा दें, क्योंकि अब नैब में दोबारा केसेस खुल रहे हैं। तो मेरी दुआ है कि उनकी कमर की तकलीफ जो है वो दोबारा शुरू ना हो। एक चीज। दूसरा, मरियम नवाज साहिबा जिन्होंने 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ साहब का इस्तकबाल करना था, यहां पर लीड करना है उस कैंपेन को, नवाज शरीफ साहब के आने से पहले जो उन्होंने मुबैना तौर पर कहा भी है कुछ मीटिंग्स के अंदर कि सिर्फ 21 तारीख को मुल्क में हर जगह नवाज शरीफ होना चाहिए, ना किसी फ्लेक्स पर शहबाज शरीफ की तस्वीर हो, ना किसी फ्लेक्स पर हमजा शहबाज की तस्वीर हो, ना मरियम नवाज की तस्वीर हो, हर जगह सिर्फ नवाज शरीफ होना चाहिए। तो मरियम नवाज साहिबा भी बरतानिया चली गई है, तो कहीं नवाज शरीफ साहब का वापस आने का प्लान फिर से डिले तो नहीं हो रहा? और अगर अब डिले होगा तो क्या पार्टी मुनज़्ज़म रहेगी? क्योंकि पार्टी के जो यहाँ पर लोग हैं मुस्लिम लीग नवाज से एसोसिएटेड, उनको इस चीज का अंदाजा है कि इस फैमिली की वजह से वो लोग बहुत सफर कर रहे हैं। तो अब आगे चल के चीजें किस तरफ जा रही हैं ये भी एनालाइज करते हैं। अच्छा, 2-3 चीजें। पहले तो नवाज शरीफ साहब ने वापस आना था तो एयरपोर्ट तक इस्तकबाल होना था, एयरपोर्ट से इस्तकबाल होके नवाज शरीफ साहब को वहां से मीनार पाकिस्तान लेकर जाना था। लेकिन अब जावेद लतीफ साहब ने कहा कि हम लोगों के लिए मुश्किलात खड़ी नहीं करना चाहते, हम नवाज शरीफ साहब को एयरपोर्ट से लेंगे और जो एक्चुअल लोगों का मजमा है वो हम इकट्ठा करेंगे मीनार पाकिस्तान में। यानी अब एयरपोर्ट लोग इकट्ठे नहीं होंगे, मीनार पाकिस्तान इकट्ठे होंगे। मीनार पाकिस्तान में एक जलसा किया जाएगा और मीनार पाकिस्तान के जलसे की तारीख तो आपको भी पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक जलसा मीनार पाकिस्तान का, जैसे तहरीक इंसाफ को इतना पॉपुलर किया कि उसके बाद उनकी उड़ान जो है वो थमने का नाम नहीं ले रही थी। फिर खान साहब की अपनी करतूतों की वजह से तहरीक इंसाफ को काफी धचके लगे। लेकिन अब मुस्लिम लीग नवाज भी शायद समझती है कि मीनार पाकिस्तान में वो कामयाब जलसा करवाने में कामयाब हो जाते हैं तो मुस्लिम लीग नवाज का रिवाइवल पॉसिबल है। जो मुस्लिम लीग नवाज का वोटर है, जो इस वक्त बड़ा थका हुआ है, हालात से बहुत ज्यादा मजबूर है, शायद उसको कोई उम्मीद की किरण नजर आए। तो एक तो ये चीज है कि अब एयरपोर्ट नहीं जाना, मुस्लिम लीग नवाज के लोगों ने डायरेक्ट मीनार पाकिस्तान जाना है अगर नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान वापस आते हैं। दूसरा यह कि मुस्लिम लीग नवाज के कायद नवाज शरीफ साहब, क्या उनके लिए कानूनी तौर पर हालात अब फिजिबल हैं कि वो पाकिस्तान आए और पाकिस्तान आकर उनके वो कानूनी पेचीदगियों का सामना ना करना पड़े? मुस्लिम लीग नवाज का यह ख्याल था कि एक तो उमर अता बंदियाल साहब के दौर में नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान वापस नहीं आना चाहिए। उनको लगता था कि उमर अता बंदियाल साहब नवाज शरीफ साहब के लिए कोई गलत फैसले कर सकते हैं, उनको जो है वो उनके दौर के अंदर नवाज शरीफ साहब के लिए हालात इतने फेवरेबल नहीं है कि वो पाकिस्तान वापस आए। तो काजी फाइज ईसा साहब जब बतौर चीफ जस्टिस चार्ज संभालेंगे तो उसके बाद नवाज शरीफ साहब वापस आए। काजी साहब आगे नून लीग को शायद लगता था कि काजी साहब आते ही जिस तरह उन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर समाअत का आगाज किया तो शायद काजी साहब आएंगे, फौरी तौर पर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ऊपर जो स्टे है
وہ سٹے خارج ہو جائے گا اور اس کے بعد نواز شریف صاحب کو اپیل کا حق مل جائے گا. اپیل 14 دن کے اندر اس کی سماعت ہوگی اور نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو ریلیف ملے گا کورٹ سے. نواز شریف صاحب کی تاحیات نااہلی ختم ہو جائے گی. میاں صاحب واپس آئیں گے, یہاں پر آ کر وہ الیکشن لڑیں گے اور چوتھی مرتبہ ملک کے وزیر اعظم بن جائیں گے. پر ہوا یہ کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ پر جب سماعت کا آغاز ہوا, سماعت جو ہے وہ ملتوی ہو گئی اور اب سماعت چونکہ ملتوی ہوگی 3 اکتوبر تک. تو اب پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے اوپر جو سٹے ہے وہ برقرار ہے. سٹے برقرار ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اب نواز شریف صاحب اپیل نہیں کر سکتے. اپیل نہیں کریں گے تو اب 14 روز کا جو ٹائم ان کے ذہن میں تھا کہ 14 روز کے اندر اندر اپیل لگنی ہے, وہ سٹے ویکیٹ ہو گیا ہوگا. اپیل لگے گی, اپیل میں نواز شریف صاحب کی تاحیات نااہلی اڑ جائے گی تو نواز شریف صاحب 21 اکتوبر کو سیفلی پاکستان آئیں گے. تاحیات نااہلی ختم ہو چکی ہوگی ان کو اس چیز کی, جو نواز شریف صاحب خود بھی کہہ رہے ہیں کہ میں اب ملک کا چوتھا وزیر اعظم ہوں, چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے جا رہا ہوں, تو ان کے لیے رستے ہموار ہوں گے. تو سو فار تو رستے ہموار نہیں ہوئے نواز شریف صاحب کے لیے. دوسری چیز یہ کہ جسٹس طارق مسعود صاحب کے پاس ایک پٹیشن پینڈنگ ہے جماعت اسلامی کی, جس پٹیشن کے اندر جماعت اسلامی نے یہ کہا کہ نواز شریف کے علاوہ بھی جو باقی لوگ ہیں جو پاناما کے اندر جن کے نام ہے ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے, ان کا بھی احتساب کیا جائے. تو مسلم لیگ نواز کے کچھ وکلاء کا یہ خیال ہے کہ جسٹس طارق مسعود صاحب, آنریبل جسٹس طارق مسعود صاحب یہ کیس پٹ اپ کریں گے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے, اور قاضی صاحب اس کے اوپر ایک لارجر بینچ تشکیل دیں گے اور اس لارجر بینچ سے پھر نواز شریف صاحب کے لیے رستہ ہموار ہوگا. نواز شریف صاحب کو وہاں پر ریلیف ملے گا. لیکن اب وہاں پر بھی رستہ سو فار چیزیں نون لیگ کے لیے کوئی فیوریبل نظر نہیں آ رہی. تو جو نون لیگ کا خیال تھا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے اوپر جو سٹے ہے وہ ویکیٹ ہو جائے گا, وہ سٹے اڑ جائے گا, تو ہم واپس آئیں گے. تو اب 3 تاریخ تک تو کم از کم سماعت ملتوی ہے. 3 تاریخ کے بعد اگر سماعت کا آغاز ہوتا ہے, اس کے اوپر بحث ہوتی ہے, یہ کیس چلتا ہے 5, 6, 7, 8 اکتوبر تک بھی فار انسٹنس اس کے اوپر کوئی فیصلہ آ جاتا ہے, ان کیس سٹے اڑ بھی جاتا ہے, تو 8 اکتوبر کے بعد بھی اگلے 14 روز جو ہے وہ 21 اکتوبر تک نہیں بنتے, وہ بھی تقریباً کوئی 21-22 اکتوبر تک چلا جاتا ہے معاملہ. تو ایسے میں نواز شریف صاحب پاکستان آنا چاہیں گے یا نواز شریف صاحب پروگرام میں ایک مرتبہ پھر کوئی تبدیلی کرتے ہیں. لیکن اگر اس مرتبہ پروگرام میں کوئی تبدیلی ہوتی ہے تو مسلم لیگ نواز کا جو ووٹر سم ہاؤ تھوڑا بہت چارج کرنے میں مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ کامیاب ہوئی ہے. وہ لوگ جو مسلم لیگ نواز کے ٹکٹ پہ الیکشن کنٹیسٹ کرنے والے ہیں اور ان کا خیال ہے کہ اب نواز شریف صاحب آئیں گے تو حالات تھوڑے سے بہتر ہوں گے پارٹی کے لیے. جو مشکلات ہیں, جو 16 ماہ کی حکومت کے اندر جو کچھ ہوا ہے اس کا سارا ملبہ, جس طرح باقی تمام اتحادی جماعتوں نے سارا ملبہ ڈال دیا مسلم لیگ نواز کے اوپر, تو اس برڈن کے ساتھ الیکشن میں جانے سے بہتر ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں اور اپنے ووٹر کو چارج کریں. تو ان کیس 21 اکتوبر سے بھی معاملہ ڈیلے ہوتا ہے تو میسج کیا جائے گا, ووٹر کو کیا میسج جائے گا, یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اور کیا نواز شریف صاحب کو اگر کوئی ریلیف نہیں ملتا کورٹ سے, اس کے باوجود پاکستان آئیں گے یا نہیں, تو یہ اب وقت بتائے گا. میں نے آپ کے سامنے سارے حالات رکھ دیے. ایک تو یہ کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے اوپر سٹے سو فار برقرار ہے, سماعت 3 اکتوبر تک ملتوی ہوگی. دوسرا یہ شہباز شریف صاحب 1 مہینہ لندن میں قیام کرنے کے بعد پاکستان واپس آئے اور 1.5 دن کے قیام کے بعد واپس چلے گئے. مریم نواز صاحبہ جنہوں نے نواز شریف صاحب کی پاکستان آمد کے حوالے سے تمام تیاریوں کو دیکھنا تھا, وہ بھی برطانیہ چلی گئی ہیں. تو اب آپ انالائز کریں, آپ کے نزدیک وہ کیا اہم پیغام ہوگا نواز شریف کے لیے جو شہباز شریف لے کر گئے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.